बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ मारिया अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। मेहदी अली काज़मी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुम अपने आप को समझते क्या हो? तुम्हारी इतनी औकात कि तुम ज़हरा काज़मी को अपने साथ घर ले गए। मेरी महीनों के पीछे मेहनत है, हाउ डेयर यू। मेहदी अली काज़मी, तुमने अच्छा नहीं किया, तुमने मेरी सारी मेहनत पे पानी फेर दिया। तुम्हें मैं तिगनी का नाच नचाऊंगी, तुम्हें मैं छोड़ूंगी नहीं। पैदा तुमने किया ज़ारा को, लेकिन करता धरता मैं हूं। मुझे ये बात हजम नहीं हो रही, मुझे रातों को नींद नहीं आती, मैं करवटें बदलती रहती हूँ, ये सोचती रहती हूँ दिन रात कि हाउ डेयर यू मेहदी अली काज़मी। किस तरीके से तुमने अपनी बेटी को अपने घर लेकर गए। ना सिर्फ घर लेकर गए, बल्कि अब तुम अपनी बेटी को मेरे खिलाफ मेरे सामने लाके खड़ा करोगे। मेरी इतनी महीनों की मेहनत थी कि मैंने तुम्हारी बेटी को तुम्हारे सामने लाके खड़ा किया। मैंने उसकी ट्रेनिंग की, मैंने उसके मुंह पे थप्पड़ मारे, मैंने उसके मुंह पे कुसन मारे, मैंने उसकी नाक फोड़ दी, मैंने उसके चेहरे पर नील डाल दिए। तुम कैसे इतनी जुर्रत कर सकते हो? तुमने क्या खाया है? तुम कौन से चक्की का आटा खाते हो? तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत कहां से आई कि तुम मेरे मुकाबले आके खड़े हो गए? आज से पहले कोई मेरे मुकाबले इस तरह के नहीं खड़ा हुआ। मैंने तुम्हारी इतनी तजलील की, मैंने तुम्हारी बेटी से तुम्हारी जो है इज्जत तार तार करवा दी, मैंने हर वो तरीका अपनाया, मैंने तुम्हारे घर की औरतों को नहीं छोड़ा, मैंने इतनी इतनी गंदी बातें जो है वो करवाई। लेकिन तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि तुम अपनी बेटी को मेरी आंखों के सामने जो है उसे हाई कोर्ट से अपने घर लेके चले जाते हो? और ज़हरा की हिम्मत कैसे हो गई? ज़हरा क्या मेरे वो थप्पड़ भूल चुकी है? ज़हरा अपने चेहरे पर पड़ने वाला वो नील भूल चुकी है? ज़हरा कैसे भूल गई हर वो चीज़ जो मैंने उसको पढ़ाई थी? तुमने इतनी हिम्मत आखिर ज़हरा काज़मी को किस तरह से दे दी? तुमने क्या बच्ची को घोल के पिला दिया? तुम आखिर किस मिट्टी के बने हुए हो कि 9 महीने तक मैंने तुम्हें तिगनी का नाच नचाया, तुम्हें इतना जलील किया, तुम्हारी घर की औरतों को रुस्वा किया, तुम्हारी बेटी से तुम पर इतने इल्जामात लगाए। हमने ये तक कह दिया कि मेहदी अली काज़मी जिनसी हिरासा करता है। हमने जो कर सकते थे एक इंसान को तोड़ने के लिए, हमने सब कुछ किया, लेकिन तुम एक सीसा पिलाई दीवार की तरह किस तरह से खड़े रहे? मुझे ये बताओ कि तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत कहां से आई? तुमने कौन सी चक्की का आटा खाया हुआ है? तुम्हारी घर की औरतें क्यों नहीं टूटी? तुम्हारी फैमिली ने तुम पर बदनामी के धब्बे क्यों नहीं लगाए? तुम्हारी बेटी को हमने कहा कि वो घर से भागी है, तुम्हारी नाक क्यों नहीं कटी? तुमने क्यों अपनी बेटी को जो है अपनी जायदाद से, अपनी जिंदगी से बेदखल क्यों नहीं किया? तुमने अपनी बेटी को निकाल के बाहर क्यों नहीं फेंक दिया, जिस तरह से आज से पहले बाकी लोग करते थे कि इज्जत की खातिर अपनी बेटियों को जो है वो ऑन करने से इनकार कर देते थे? तुम किस मट्टी के बने हुए हो? तुम कौन हो? आखिर तुम कौन हो? मुझे ज़रा से कोई लेना देना नहीं है, मुझे तुमसे नफरत है। मैं तुमसे इतनी नफरत करती हूं क्योंकि तुमने मेरा प्लान खराब किया। तुम किस चीज के बने हुए हो? मैंने तुम्हारी साख हिला के रख दी, मैंने पूरी दुनिया में तुम्हें बदनाम करने की कोशिश की, लेकिन तुम 9 महीने तक अपनी बेटी ज़हरा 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 करते रहे। तुम एक लम्हा पीछे नहीं हटे। आखिर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत कहां से आई? आखिर तुमने तुम्हारी कौन सी माँ है जिसने तुम जैसा बेटा पैदा किया है? किसकी जो है पीछे ताकत है? कौन है मेहदी अली काज़मी? मेहदी अली काज़मी, मुझे समझ नहीं आती। मेरा दिल चाहता है कि मैं दीवारों से सर पीटूं। मुझे समझ नहीं आती कि मैं रात को सोऊं कैसे। डिप्रेशन की दवाइयां खा खा के अब दवाइयों ने, गोलियों ने असर करना छोड़ दिया है। मैं फिर बेगैरती ढाने के लिए अपने साथ अपना घटिया गैंग लेकर आती हूँ ताकि उन लोगों को गिराने की कोशिश की जाए जो तुम्हें सपोर्ट कर रहे हैं, हक पर बात कर रहे हैं, सच पे बात कर रहे हैं। बिल्कुल जी, मुझे सौराब ने कॉल की और जो सौराब ने बात की थी वो बिल्कुल सही की थी। सौराब का कहना था कि उसका अगर मैं उसके एनालिसिस निकालूं, उस बात की समरी निकालूं, तो वो यही है कि जो सच लोग बोलते हैं ना, उनके चेहरों पर उनके दिल की सफाई आ जाती है। मैं हमेशा एक बात बोलती हूँ कि हर इंसान जो है वो अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है। कोई बहुत खूबसूरत होता है, कोई ऑर्डिनरी होता है, कोई जो है बड़ी वाजबी शक्ल का होता है, लेकिन क्या अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करना बंद कर देता है? नहीं करता। अल्लाह ताला अपने बनाए हुए हर इंसान से बेहद मोहब्बत करता है। बात ये होती है कि अल्लाह ताला इंसान को बना देता है। अब आपका दिल अगर साफ है, आप गंदगी नहीं करते, आप झूठ नहीं बोलते, आप बेगैरती नहीं डालते, आप मुनाफकत नहीं करते, आप हरामखोरी नहीं करते, आप नाजायज़ नहीं करते, यकीन करें कि अगर आपका चेहरा खूबसूरत नहीं है ना, फिर भी आपका जो दिल है ना, वो आपके दिल की खूबसूरती आपके चेहरे पर आएगी। और मैंने बड़े वाजबी लोगों को, जिनकी शक्लें बड़ी वाजबी होती हैं, उनके दिल की खूबसूरती उनके चेहरों पर जो है वो नूर की सूरत में देखी है। और मैंने बड़े बड़े हसीन लोग, बहुत बहुत हसीन लोग जो है
جو دل کے گندے ہیں، جو دل کے کالے ہیں، جو منافق ہیں، ان کے چہرے کی گندگی، ان کے خوبصورت چہروں پر جو ہے وہ بہت گندی بن کے ابھرتی ہے. ان کا خوبصورت چہرہ بھی لوگوں کو اچھا نہیں لگتا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بےغیرتی کرنا چھوڑ دیں، ضلالت کرنا چھوڑ دیں، حرام خوریاں چھوڑ دیں، اچھے کام کریں. اور ایک باپ جو اپنی بیٹی کو فتح کر چکا ہے، اور آپ نے بالکل صحیح کہا ہے، مہدی علی قاسمی یہ کیس جیت چکا ہے. مہدی علی قاسمی اپنی بیٹی کو جیت چکا ہے. مہدی علی قاسمی نے اپنی بیٹی کو درندوں کے چنگل سے نکال لیا ہے. مہدی علی قاسمی نے اپنی بیٹی کو بکنے سے رکوا دیا ہے. مہدی علی قاسمی باقی بچیوں کے لیے جو ہے وہ مثال بن گیا ہے. اس وقت لوگ کذابہ کے بارے میں بات نہیں کر رہے. تم اپنے ایک باپ کی ہو نا، تو تم اپنے سارے کامنٹس کھولو. تم بیٹھ کے یہاں پر لوگوں کو ننگی ننگی گالیاں دیتی ہو. تم یہاں پر بیٹھ کے لوگوں کو گندے گندے الفاظ سے پکارتی ہو. یہ تمہارے دماغ کی فرسٹریشن ہے، یہ تمہارے گندے دل کی جو ہے وہ آگ ہے. تم اس کیس کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی کہ مہدی علی قاسمی یہ کیس جیت چکا ہے. تم اپنے باپ کی ہو نا، تو تم اپنے کامنٹس آن کرو. تمہیں جو لائیو سیشن میں نیچے گالیاں پڑ رہی ہوتی ہیں نا، اس کو دیکھ کر ہنسی آ رہی ہوتی ہے، تم پہ ترس آ رہا ہوتا ہے. تم میں تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ تم 1 سال تک لوگوں کو فیس نہیں کر پائی. تم تو باہر نہیں نکلتی تھی. تم لوگ تو اتنے بےغیرت قسم کے لوگ ہو کہ تم لوگوں نے کورٹ کے آرڈرز آتے تھے تو تم لوگ بولتے تھے کہ یہ ہمارا گھر نہیں ہے. فیاض رامے جب جاتے ہیں، خود جاتے ہیں وہاں پہ جا کے بتاتے ہیں یہ اس کا گھر ہے. تم گندے گندے الفاظ اور گندے گندے نام لیتے ہو. تم جا کے کورٹ میں کہتے ہو، اتنے تم ویلے فضول قسم کے لوگوں کہ مجھے فلاں بندہ آنٹی کہہ رہا ہے. تو جناب آنٹی کو آنٹی نہیں کہیں گے تو پھر کیا کہیں گے؟ تم یہ کیس ہار چکے ہو. تم لوگوں کو ہار چکے ہو. لوگ تم سے نفرت کرتے ہیں. اگر تم سچ میں جو ہے بڑی پھنے خان بنتی ہو، بیٹھ کر اپنے منہ سے اپنی تعریفیں کر کے جعلی مولا جٹ جو ہے وہ پاگل ہو جاتا ہے. اس کا بس نہیں چلتا کہ وہ دیواروں سے ٹکرے مارے اور کہے کہ ہم بہت اچھے ہیں، ہم سچے ہیں، ہم ننھے کاکے ہیں. ٹھیک ہے، ایک بندہ ملک سے فرار ہونے کے چکروں میں پیسے جمع کرتا پھر رہا ہے. اس کو خواتین سے اتنی فرسٹریشن ہے کہ اس کو خواتین کے میک اپ سے الجھن ہوتی ہے. ایک اتنا فرسٹریٹڈ ہے خواتین سے کہ وہ بیٹھ کے خواتین کے بارے میں زومائنی گندی باتیں کر رہا ہوتا ہے، اپنی پرورش بتا رہا ہوتا ہے. ایک اتنی بیچاری جو ہے وہ ویلی ہے، نہ رات کو سوتی ہے نہ دن کو اس کو چین ہے. تم لوگ پاگل ہو چکے ہو. تم لوگوں کو ماننا چاہیے کہ تم لوگ یہ کیس ہار چکے ہو. تم ہر چیز ہار چکے ہو. تم عوام سے محبت ہار چکے ہو. 50 کامنٹس، اونلی 50 کامنٹس ہوتے ہیں تمہاری ویڈیو کے نیچے فلٹر کر کے تم نے جو ہے چن کے، جہاں پر 1-2 لوگ تمہارے اپنے بندے تمہاری تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں، تم لوگوں نے وہ رکھے ہوتے ہیں. لائیو میں ہمت ہے نا تو وہ ساری کی ساری کامنٹس کو آن کرو جس میں لوگ تمہیں تمہارے لیول کی گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، تمہارے باپ کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں، تمہاری پرورش بتا رہے ہوتے ہیں، اور بتا رہے ہوتے ہیں کہ تمہاری فیملی کتنی خوبصورت ہے. خدا کا خوف کرو. مہدی علی قاسمی سے جتنی نفرت تم لوگ کرتے ہو کرتے رہو. مہدی علی قاسمی کے چہرے پہ جو نور ہے وہ بتاتا ہے کہ پھٹکار برس رہی ہے وہاں پر اور نور آ گیا ہے یہاں پر. مہدی علی قاسمی کیس جیت چکا ہے. اس کی بیٹی اپنے باپ کے ساتھ گھر جا چکی ہے. تم لوگوں پر کیسز پہ کیسز ہو رہے ہیں. تم لوگوں کے اپنے بندے جو ہیں وہ تم لوگوں سے مخبری کرنے کے لیے تیار ہے. عوام کو تمہاری اصلیت پتہ چل چکی ہے. گالیاں تم لوگوں کو نان سٹاپ پڑتی ہیں اور اتنا تم لوگوں کو پہ کنٹرول نہیں ہے کہ تم لائیو میں بیٹھ کر اپنی اصلیت دکھا رہے ہوتے ہو. اور جب انسان اپنا کنٹرول چھوڑ دیتا ہے نا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کیس ہار چکا ہے. تو تم لوگ جو ہے وہ نحوست کا جشن مناؤ. ہم الحمدللہ مہدی علی قاسمی کے ساتھ کامیابی کا جشن منا رہے ہیں.